प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है एसी सर्किट कंटेनिंग रेजिस्टेंस एंड कैपेसिटेंस। उसको हम सी और सीरीज सर्किट कहते हैं। हम सपोज करते हैं हमारे पास एक कैपेसिटर है जिसकी कैपेसिटेंस सी है और एक रेजिस्टर है जिसकी रेजिस्टेंस आर है। इनको एक ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज सोर्स के साथ कनेक्ट करते हैं। कैपेसिटर और रेजिस्टर को हम सीरीज कॉम्बिनेशन में कनेक्ट करते हैं। सपोज करते हैं इस ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज सोर्स से करंट आई आ रहा है और सीरीज कॉम्बिनेशन में हम जानते हैं जो करंट ये सेम रहता है, तो इस कैपेसिटर के थ्रू भी करंट आई चलेगा और रेजिस्टर के थ्रू भी करंट आई फ्लो होगा। मगर ये जो पोटेंशियल है इट डिवाइड्स इन सीरीज कॉम्बिनेशन। सीरीज कॉम्बिनेशन में ये जो करंट सेम रहता है और पोटेंशियल जो होता है वो डिवाइड होता है। हम सपोज करते हैं VC be the potential across the capacitor and VR be the potential across the resistor. Then according to Ohm's law, VR is equal to VR का वैल्यू क्या होगा हम जानते हैं, V is equal to IR करंट इनटू रेजिस्टेंस। इस रेजिस्टर के थ्रू करंट क्या फ्लो हो रहा है, करंट आई फ्लो हो रहा है इस रेजिस्टर के थ्रू और इस रेजिस्टर की रेजिस्टेंस क्या है, दैट इज R। सो VR इज इक्वल टू IR और VC क्या होगा, इस कैपेसिटर के थ्रू जो करंट फ्लो हो रहा है वो आई हो रहा है, करंट सेम है और इसकी रेजिस्टेंस क्या है, तो इसकी रेजिस्टेंस को हम कहते हैं कैपेसिटिव रिएक्टेंस, दैट इज डिनोटेड बाय XC। So VC is equal to IXC, where XC is equal to 1 by omega L, which is equal to 2 pi FL. It is called capacitive reactance या reactance due to capacitor। जिस तरह हमने इंडक्टर में पढ़ा था वहाँ XL होता था इंडक्टिव रिएक्टेंस, इसी तरह इसमें है XC, इसको हम क्या कहते हैं, कैपेसिटिव रिएक्टेंस। अब अगर हम इस VC और VR की रिलेशन निकालनी हो हमें, तो उसके लिए हमें फेजर डायग्राम बनानी है। तो हम जानते हैं जब हम किसी रेजिस्टर को वोल्टेज सोर्स के साथ कनेक्ट करते हैं, इससे पहले के लेक्चर्स में हमने पढ़ा है, तो इनका जो फेज होता है वो सेम है, तो इनको हम सीधे एक लाइन के थ्रू रिप्रेजेंट करते हैं। इसकी फेजर डायग्राम होती है सीधी एक लाइन। पहले इनकी इक्वेशनें देखेंगे। पोटेंशियल की क्या इक्वेशन होती है, V is equal to V naught sin omega t when a resistor is connected with an alternating source। और करंट की क्या इक्वेशन होती है, I is equal to I naught sin omega t। इनके फेज एंगल सेम है, वोल्टेज और करंट का जो फेज एंगल है वो सेम है, तो इसका मतलब ये जो पोटेंशियल और करंट इनका फेज सेम है, इनकी फेज डिफरेंस नहीं है, तो ये इनका फेज सेम है, ये एक ही फेज में है। सो करंट एंड पोटेंशियल लाइज इन द सेम फेज, तो ये V और I यानी ये इसकी फेजर डायग्राम है। और अगर इसकी फेजर डायग्राम हम बनाएंगे when capacitor is connected with alternating source, तो उस वक्त जो वोल्टेज होता है पोटेंशियल उसकी इक्वेशन होती है V is equal to V naught sin omega t EMF की इक्वेशन, और करंट इक्वेशन होती है I is equal to I naught sin omega t plus pi by 2। यानी ये जो वोल्टेज है पोटेंशियल है इट इज behind by 90 degree from the current, or current leads the potential by pi by 2। so current leads the potential or potential lags behind the current by pi by 2 by 90 degree, यानी 90 डिग्री से यहाँ करंट लीड करता है पोटेंशियल को, या अदर वर्ड्स हम कहेंगे पोटेंशियल लेग्स बिहाइंड
دا کرنٹ بائی 90 ڈگری بائی پائی بائی 2. اب اگر اس کی ہم فیزر ڈائیگرام بنائیں گے, اگر ہم کہیں گے کرنٹ یہاں سے ہے تو یہ جو پوٹینشیل ہے اٹ از behind by 90 degree, یعنی current leads the potential by 90 degree. تو اس کا مطلب potential یہاں آئے گا تو یہ 90 degree کم ہے. کلاک وائز ڈائریکشن میں ہم چلیں گے. جب ہم کلاک وائز ڈائریکشن میں چلتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے نیگیٹو اینگل, اور جب اینٹی کلاک وائز میں چلیں گے تو وہ پازیٹیو ہوتا ہے. جب ہم آئی سے آر کی وی کی طرف آ رہے, اس کا مطلب اس کا ویلیو اس سے 90 ڈگری کم ہے, پائی بائی 2 کم ہے. اب اگر یہاں سے یہاں چلیں گے اس کا مطلب آئی کا ویلیو جو ہے وہ اس پوٹینشیل ڈفرنس سے اس کا جو ویلیو ہے وہ زیادہ ہے. سو کرنٹ لیڈز دا potential by 90 degree or pi by 2, or in other words we say potential lags behind the current by 90 degree. تو جب ان دونوں کی فیزر ڈائیگرام ہم بنائیں گے ایک ساتھ تو ہماری فیزر ڈائیگرام پھر اس طرح بن جائے گی. پازیٹیو ایکس ایکسیز اور نیگیٹیو وائی ایکسیز میں آئے گا. جب ہم ریزسٹنس کے فیزرز دیکھیں گے, رجسٹر کو جب ہم کنیکٹ کریں گے آلٹرنیٹنگ وولٹیج سورس سے, وہاں پر اس کے فیزر جو ہے آئی اور وی آر یہ ایک ہی لائن میں آئیں گے. تو ہم سپوز کرتے ہیں یہ جو فیزرز آف کرنٹ اینڈ فیزرز وی آر اینڈ آئی اور ریپریزنٹڈ along او ایکس, ان کو ہم او ایکس کے along ریپریزنٹ کریں گے. اب جب اس کیپیسٹر کو کسی وولٹیج اے سی وولٹیج سورس کے ساتھ کنیکٹ کریں گے, اس وقت ہم جانتے ہیں دس کرنٹ لیڈز دی پوٹینشیل بائی 90 ڈگری اور پوٹینشیل لیگز بیہائنڈ دا کرنٹ بائی 90 ڈگری. اور ان کے فیزرز کیا ہے, اس کا آئی ہے تو آئی سیم ہے. تو اگر ہم آئی یہاں سے لیں گے تو پوٹینشیل جو ہے وی سی جو ہے وہ نیگیٹو ایکس ایکسیز میں آئے گا, یعنی یہ 90 ڈگری اس سے کم ہے. تو اب ہم سپوز کرتے ہیں لیٹ او اے وی آر ہے ہمارا, لیٹ او اے اینڈ او بی, let OA and OB represents the magnitudes of the phasors VR and VC respectively, then their resultant OC represents the V. تو ان کا ریزلٹنٹ پھر کس کو ریپرزینٹ کرے گا, V کو. تو ہم ان کو جوائن کریں گے تو ہمارے پاس ایک رائٹ ٹرائنگل بن گئی او اے سی. یہ وی سی ہے تو یہ بھی وی سی ہی ہوگا. سو ان رائٹ ٹرائنگل, ناؤ ان رائٹ اینگلڈ ٹرائنگل اے او سی بائی پی جی ٹی پائتھاگورس تھیورم سے. تو جب اس میں ہم پائتھاگورس تھیورم اپلائی کریں گے, یہ رائٹ اینگل ہے تو رائٹ اینگل کی اپوزٹ ہائیپوٹینیوس ہے, تو ہائیپوٹینیوس ہمارا او سی بنے گا. او سی اسکوائر از اکول ٹو سم آف دا اسکوائرز آف ادر ٹو سائڈس. ادر ٹو سائڈس آر او ای اسکوائر پلس او سی اے سی. سو او ای اسکوائر پلس اے سی اسکوائر. ہائیپوٹینیوس اسکوائر از اکول ٹو سم آف the squares of the other two sides. او سی از اکول, جب اسکوائر ہٹائیں گے روٹ چڑھے گا او اے اسکوائر پلس اے سی اسکوائر. او سی کیا ہے, او سی از اکول ٹو وی, سو او سی وی ہے. اینڈ او اے کیا ہے, او اے ریپرزینٹ دا میگنیچیوڈ آف وی آر, سو وی آر اسکوائر. اینڈ اے سی ریپرزینٹ اینڈ اے سی ریپرزینٹس دا میگنیچیوڈ آف وی سی, سو وی سی اسکوائر. اور وی آر اور وی سی کیا ہے, ایکویشن فرسٹ میں ہم جانتے ہیں وی آر از اکول ٹو آئی آر اینڈ وی سی از اکول ٹو آئی ایکس سی. یوزنگ ایکویشن فرسٹ, جب ایکویشن فرسٹ یوز کریں گے وی از اکول ٹو, یہ آئی آر ہے تو بن جائے گا آئی اسکوائر اور اسکوائر یہ بن جائے گا آئی اسکوائر ایکس سی اسکوائر. آئی اسکوائر کامن ہے تو باہر لے آئیں گے تو وہ آئی بنے گا اور اسکوائر پلس ایکس سی اسکوائر.
I को डिवाइड करेंगे तो ये बन जाएगा V by I is equal to अंडर रूट ऑफ R स्क्वायर प्लस XC स्क्वायर. V by I is equal to Z. So Z is equal to R square plus XC square, where Z is equal to V by I and is called impedance of CR सर्किट. ये CR सर्किट को इम्पीडेंस कहलाता है और इस Z का वैल्यू है अंडर रूट ऑफ R स्क्वायर प्लस XC स्क्वायर. और ये Z जो है इट इज जस्ट लाइक ए रेजिस्टेंस, क्योंकि V बाई I के बराबर है और V बाई I के बराबर होता है और रेजिस्टेंस. सो देयरफॉर इट इज SI यूनिट इज आल्सो ओम. तो इसका SI यूनिट भी ओम है. तो इस तरह हमने ये वैल्यू निकाला Z का. So value of Z is under root of R square plus XC square and it is called impedance of CR circuit. और इसका SI यूनिट भी ओम ही है. It is just like the resistance. It acts like resistance. तो जब हम